सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं तब्दीली और मैं हूं आपके साथ अमीर अब्बास। आज वफाकी वज़ीर तालीम शफ़क़त महमूद साहब ने कैबिनेट इजलास से मुतल्लिक ब्रीफ किया कि उसके अंदर क्या क्या फैसले हुए और किन मामलात पर गौर किया गया। आज की काबीना इजलास में नवाज शरीफ साहब के बतौर वज़ीर आज़म और आसिफ ज़रदारी साहब के बतौर सदर होशरुबा दौरों की तादाद और उन पर आने वाली लागत की तफसीलात उन्होंने आज कौम के सामने रखी और काबीना में यह फैसला हुआ है कि इनके बारे में तहकीकात की जाएगी। आगाज़ में ज़रा आपको बताते हैं कि नवाज शरीफ साहब ने और जरदारी साहब ने अपने दौर में कितने दौरे किए और उन पर कितनी लागत आई। नवाज शरीफ साहब ने अपने दौरे हुकूमत यानी 4 साल वो वज़ीर आज़म रहे, उसके बाद वो नायल हुए और शाहिद खाकान अब्बासी वज़ीर आज़म बने। 4 साल में नवाज शरीफ साहब तकरीबन 9.5 माह मुल्क से बाहर रहे, यानी तकरीबन 48 महीनों में से 9.5 माह नवाज शरीफ साहब बैरून मुल्क रहे और उनके बैरून मुल्क दौरों पर कौमी खजाने से 1 अरब 84 करोड़ रुपए खर्च हुए। नवाज शरीफ साहब ने लंदन के 24 दौरे किए, जिनमें से 20 ज़ाती नौयत के दौरे थे और 4 दौरे आप कह सकते हैं कि वो उनके सरकारी उमूर के से मुताल्लिक थे। नवाज शरीफ साहब सऊदी अरब 12 दफ़ा गए और उन दौरों पर 17 करोड़ रुपए खर्च किए गए। नवाज शरीफ साहब ने अपने दौरों में 3 करोड़ रुपए टिप में उड़ा दिए, जबकि 6 करोड़ रुपए के उन्होंने तोहफे तहफ बांटे। अब इनकी क्या लीगल हैसियत हो सकती है, इस पे आगे बात करते हैं। इसी तरह से जरा आसिफ जरदारी साहब की बात करें तो उन्होंने सिर्फ और सिर्फ दुबई की बात कर रहा हूं मैं, बाकी दौरों के लिए सिर्फ दुबई में जरदारी साहब ने 51 विजिट्स किए, 51 दौरे किए 5 सालों में आसिफ जरदारी साहब ने। यानी आप कह सकते हैं कि औसतन हर साल वो 10 दफा दुबई गए, जिनमें से 48 दौरे जाती नौयत के थे। 51 में से 48 दौरे जाती नौयत के थे, 3 दौरे आप उनके सरकारी दौरे कह सकते हैं। जो जाती नौयत के दौरे थे जरदारी साहब के, उन पर 10 करोड़ रुपए खर्च हुए और 4.5 करोड़ रुपए के उन्होंने तोहफे तहफ दिए, जबकि 55 करोड़ रुपए होटल में कयाम पर खर्च हुए। इन दौरों में PIA के नुकसानात का तखमीना अभी लगा रही है ये हुकूमत, जिसके बारे में बाद में आगाह किया जाएगा। आसिफ जरदारी साहब ने जो कुल दौरे किए अपने 5 साल दौरे सदारत में, वो 134 उनकी तादाद है। जरदारी साहब के कुल दौरों की तादाद 134, सिर्फ दुबई के दौरे उनमें से 51। जरदारी साहब के कुल दौरों पर 1 अरब 42 करोड़ रुपए की लागत आई थी, जबकि मियां साहब के दौरों पर 1 अरब 84 करोड़ रुपए की लागत आई थी। अब याद रहे कि जरदारी साहब का अरसा इक़्तिदार जो है वो 2008 से 13 तक था, तो उस वक्त अगर 1 अरब 42 करोड़ तो पाकिस्तानी रुपए की कदर के मुताबिक देखा जाए तो यह बहुत रकम बनती है। आसिफ जरदारी साहब ने 2 करोड़ रुपए टिप में उड़ा दिए। जरदारी साहब ने 264 दिन मुल्क से बाहर कयाम किया, 264 दिन। वफाकी काबीना के इजलास में यह भी बताया गया कि साबिक वज़रा किसी और जगह भी नौकरियां कर रहे थे। ख्वाजा आसिफ साहब का नाम लिया शफ़क़त महमूद साहब ने। उन्होंने बताया कि वो पाकिस्तान के वज़ीर दिफ़ा थे, वज़ीर ख़ारजा थे और वज़ीर तवानाई भी रहे, लेकिन अकामे के ज़रिए एक कंपनी को एडवाइज़ कर रहे थे, यानी बतौर एडवाइज़र। कंपनी से वो 15 से 16 लाख रुपए माहाना तनख्वाह लेते रहे। बकौल शफ़क़त महमूद साहब, ख्वाजा आसिफ साहब ने अपने हल्फ की पासदारी नहीं की। वफाकी वज़ीर शफ़क़त महमूद साहब ने काबीना इजलास की ब्रीफिंग में बताया कि आइन के तहत वज़ीर किसी और इदारे को एडवाइज़ नहीं कर सकते। कैबिनेट की तरफ से उनसे मुताल्लिक तहकीकात FIA यानी फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी को सौंप दी गई हैं। दौरे इमरान खान साहब भी कर चुके हैं अब तक बहुत बैरून मुल्क। अभी उनके इक़्तिदार का पहला साल मुकम्मल नहीं हुआ, लेकिन ये आगे जो तहरीक इंसाफ से हमारे प्रोग्राम में शिरकत कर रही हैं उनसे बात करेंगे कि उनके दौरों में और जरदारी साहब या नवाज शरीफ साहब के दौरों में उनके नज़र में क्या फ़र्क हो सकता है। मेरे साथ जो 3 मोतबर शख्सियात मौजूद हैं, डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा, इंतहाई ऑनरेबल मेंबर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, सूबाई वज़ीर सेहत लाहौर से, राना मोहम्मद अफजल साहब, साबिक वफाकी वज़ीर ऑनरेबल मेंबर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से, फैसलाबाद से हमारे साथ हैं, आपका बहुत शुक्रिया। और पाकिस्तान के
मारूफ माहिर आइन व कानून राजा आमिर अब्बास साहब इस्लामाबाद स्टूडियो में। राजा साहब थैंक यू सो मच। आपसे आगाज़ करते हैं राजा साहब, कैसे देखते हैं आप? ज़ाहिर बात है हुक्मरान सरकारी मामलात के लिए भी दौरे करते हैं, लेकिन जो जरदारी साहब का 51 में से 48 ज़ाती नौयत के, तो बहुत क्लियर कट किस्म का मामला है कि क्या कर रहे थे? अमीर अब्बास, अभी हमें एहसास होगा कि ये ऑस्टेरिटी किस चीज़ का नाम है। लोगों को समझ आना चाहिए कि ऑस्टेरिटी किसको कहते हैं। अगर आप इतनी शाह खर्चियाँ करते हैं, अब आप देखिए कि ये दौरे जो मेजॉरिटी ऑफ ये जो टूर्स हो रहे हैं ये कहाँ पे हो रहे हैं। अगर मियाँ साहब के हैं तो देखते हैं कि वो लंदन में हो रहे हैं, और अगर जरदारी साहब के हैं तो वो हमें दुबई में नज़र आते हैं। अब अगर लंदन में देखते हैं तो ये वही जगह है जहाँ के वो फ्लैट्स हैं, एवनफील्ड है, जहाँ के फ्लैगशिप कंपनी, क्योंकि बच्चे मियाँ साहब के वहीं पे हैं और बच्चों के साथ साथ इंटरेस्ट टोटल वहीं पे है, और फ्यूचर भी इलाज के लिए भी जाते रहे, फ्यूचर भी गालिबन वहीं का है। और कुछ दिनों के लिए पाकिस्तान आके हुक्मरानी करने के लिए बड़ी अच्छी एक फील्ड मिली हुई है कि आप आ जाइए, यहाँ हुक्मरानी कीजिए, वहाँ जाके इन्वेस्टमेंट कीजिए, वहाँ जाके रिक्रिएशन कीजिए, वहाँ जाके ट्रीटमेंट्स लीजिए। तो दोनों साइड्स पे यही लगा हुआ था, चाहे वो जरदारी साहब हों चाहिए। अब आप देखिए 3-3 करोड़ रुपए के टिप। हमें तो याद है कि मियाँ साहब के भाई साहब जब लंदन में टैक्सी से उतरते थे तो वो चेंज भी उन्होंने वापस ले लिया, और कहाँ 3 करोड़ का वो टिप दे रहे हैं, उसके बाद तोहफे तहाइफ हैं। तो दिस ऑल शोज़ के ये जो रूलिंग क्लास थी, इस रूलिंग क्लास ने पाकिस्तान को एक तरीके से यरगमाल किया हुआ था कि जनाब ठीक है, हमने रहना है बाहर, जहाँ यहाँ हमने आना है, हर 5 साल के बाद एक दफ़ा तुमने आ जाना है, फिर 5 साल तुम अपना लंदन में इंजॉय करना या दुबई में करना, फिर मैं आ जाऊँगा। एंड दिस इज़ व्हाट हैज़ बीन हैपनिंग। और अल्लाह का बड़ा करम है कि अब इस सिस्टम से हमें एक उम्मीद नज़र आ रही है कि हम निकलने की तरफ जा रहे हैं कि जनाब ये चीज़ें अगर हुई तो पाकिस्तान में, फिर पाकिस्तान में वो जो इकनॉमिक डेवलपमेंट जो आपके मुल्क में नहीं हुई थी ना, उनके यही कॉजेज़ थे कि आपका फोकस पाकिस्तान पे नहीं था, अपने दौरों पे था। और इसे ही कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट कहते हैं कि जब आपकी इंटरेस्ट कुछ और हो तो फिर मुल्क की इंटरेस्ट पीछे रह जाती है। इसकी बताया ना कानूनी हैसियत, ये जो ज़ाती नौयत के दौरे हैं इनकी कानूनी हैसियत क्या होगी? देखिए, जब ये हल्फ लेते हैं तो उस हल्फ में ये होता है कि पाकिस्तान को किसी किस्म का कोई नुकसान नहीं होगा। ये क्या नुकसान सिर्फ ये जोन सा है, वो इकनॉमिक नुकसान भी नुकसान होता है। आपकी एक लिमिट होती है, आपको अगर कोई डिस्क्रिशन भी है तो आपने जुडिशियसली इस्तेमाल करनी होती है। उसकी एक आपने बताना होता है कि जनाब इस दौरे में, प्राइवेट दौरे में आपने कैसे इतने ज़्यादा पैसे खर्च किए, आप इसकी ऑडिट होनी चाहिए और ये रिकवरीज होनी चाहिए। खाली ऑडिट नहीं होना चाहिए, इनको रिकवर करना चाहिए कि जनाब ये दौरे आपको इजाज़त नहीं देते थे। और उसके अलावा इस पे जो मिस यूज़ ऑफ अथॉरिटी के तहत भी ये आता है, क्योंकि आपके पास अगर कोई अथॉरिटी है और उस अथॉरिटी को आप मिस यूज़ कर रहे हैं तो दैट फॉल्स, और उसके मिस यूज़ के नतीजे में अगर गवर्नमेंट एक्सचेकर को आपके और हमारे पैसे का नुकसान हो तो ये नैब का भी एक क्राइम बनता है। अच्छा, नैब का केस होता है। राना साहब, ये खुशखबरी सुन ले, एक और राजा साहब ने केस बना दिया नैब का। आपका एक तो सरकारी उमूर है, जाहिर बात है, वज़ीर आज़म नवाज शरीफ हो, इमरान खान हो, कोई भी हो, उन्होंने सरकारी दौरे पर जाना है, सरकारी उमूर निपटाने, बतौर मेहमान भी जाना है, दूसरे मुल्कों के दावतनामे पे भी जाना है, अपने मुल्क के लिए सरमायाकारी लेने भी जाना है, ये तो जस्टिफाइड है। लेकिन ये जो ज़ाती नौयत के दौरे होते रहे, और वो बड़ी तादाद, 1-2 तो दौरे ठीक है चले, उनको सरफ नज़र भी कर दें, इतनी बड़ी तादाद में जो ज़ाती दौरे हैं राना साहब, जो ज़ाती दौरे हैं वो ज़ाती कैपेसिटी में होंगे। मेरे इल्म में नहीं है कि उसके ऊपर उनकी इंटाइटलमेंट क्या है, लेकिन देखें मियाँ नवाज शरीफ की जो पोजीशन है 2 तरीके से मुख्तलिफ है। एक तो वो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर थे और एक बहुत अरसे तक वो पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर थे। अब आप देख लें कि शाह महमूद कुरैशी जो हैं वो कितने दिन पाकिस्तान में होते हैं और कितने दिन बाहर होते हैं। मेरा ख्याल है कि पीटीआई की गवर्नमेंट में 10 महीनों में उन्होंने कोई 20 या 30 दौरे तो कर लिए होंगे। अभी आज फिर वो शायद किसी मुल्क चले गए हैं। तो उनकी ये जो कैपेसिटी थी। दूसरी बात ये जो हम हर चीज़ में वो ढूंढना शुरू कर देते हैं कि जी करप्शन है या ज़ाती इस्तेमाल है, तो ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान किस मर्ज़ की दुआ है? क्या उसने कोई ऑब्जेक्शन रेज़ किया? क्या पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में कोई इस किस्म का इशू पेंडिंग है? या पीटीआई जो है ये इस किस्म के इशूज़ उठा के अपनी जो इन्होंने बेड़ा गर्क किया है पाकिस्तान का, ये जो 1 अरब 2 अरब 3 अरब रुपए जो हैं, ये तो $5 मिलियन 10 मिलियन नहीं बनते। जो इन्होंने अरबों डॉलर की आपकी मईशत बर्बाद कर दी, उसके ऊपर आपके पास वक्त नहीं है बात करने के लिए। जो महंगाई का इन्होंने तूफान बर्पा कर दिया, जो गरीब यहाँ पे मुफलिस हो गया, उसके लिए आपके पास वक्त नहीं है। मुझे डॉलरों में ये दोनों वज़ीर आज़म और सदर जो थे उनके 3 अरब रुपए बनते हैं। ये 3 अरब रुपए $20 मिलियन बनते हैं। आपकी मईशत में से $70 अरब उड़ गया है। सही है, आपके पास वक्त नहीं है उसके लिए। और अगर इन लोगों ने ऑडिटर जनरल का कोई ऑब्जेक्शन है, कोई पब्लिक अकाउंट कमेटी में ऑडिट पैरा है
تو یہ جو آپ بازار لگا دیتے ہیں پولیٹیکل پارٹیز کو بدنام کرنے کے لیے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے کیوں نہیں اس کا بھی کیا, جو مشرف تھا اس کے وقت کے اندر اتنے دورے اس نے فوراً اس پہ کیا, مجھے بتائیں کیسے خرچ کیے ہیں. بالکل صحیح. اچھا رانا صاحب, دو ضمنی سوال آپ سے کر کے پھر میں ڈاکٹر صاحب کے پاس جاتا ہوں. آپ نے کہا کہ جی اس پہ آڈیٹر جنرل نے اعتراض کیوں نہیں اٹھایا, پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نے اعتراض کیوں نہیں اٹھایا. آپ کے زمانے میں پبلک اکاؤنٹس کمیٹی پیپلز پارٹی کے پاس, پیپلز پارٹی کے زمانے میں پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نون لیگ کے پاس. اب دونوں کے اوپر ذاتی نوعیت کے دورے کرنے کا الزام تھا, تو آپ کیسے ایک دوسرے کے خلاف یہ کھول سکتے تھے؟ میرا خیال ہے کہ آپ کو ورکنگ کا نہیں پتا کہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کیسے کام کرتی ہے. آڈیٹر جنرل آبجیکشن ریز کرتا ہے اور وہ آڈٹ پیراز پبلک اکاؤنٹ کمیٹی میں ڈسکس ہونے کے لیے آتے ہیں. اگر آپ یہ کہیں گے کہ ان کو دبا دیا گیا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے دور میں وہ پیرے بنے تھے اور ہم نے ان کو دبا دیا. جس طرح سے ابھی نیب کے چیئرمین نے کہا کہ میں 35 سال کی پرانی انویسٹیگیشن کروں گا اور جو آج کل یہ گڑبڑیں کر رہے ہیں ان کی باری بعد میں آئے گی. تو اگر ہم نے کوئی اس قسم کا کام کیا ہے کہ آڈٹ پیراز کو دبا دیا ہے تو آپ اس کے لیے آپ حق بجانے میں آپ سامنے لے آئیں. بالکل ٹھیک. اچھا ایک اور چیز بتا دیں کہ میں نہیں سمجھتا کہ آپ ہم نے نے کہا کسی کہ چیز کو دبایا ہے آپ نے کہا کہ اور 3 نہ میں ارب سمجھتا ہوں کہ خلاف ضابطہ ہوگا. صحیح ہے. میاں نواز شریف نے تو پرائم منسٹر ہاؤس میں جو کوئی کھانا کھاتے تھے اس کے بھی پیسے وہ دیتے تھے. بالکل ٹھیک. اچھا آپ نے کہا کہ جی 3 ارب روپے بنتے ہیں یہ دونوں زرداری صاحب اور میاں صاحب کے 3 ارب جو ہیں ان کو 150 سے تقسیم کریں تو $20 ملین. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. یعنی اتنے بڑے ملک کے لیے جس کا اتنا بڑا جی ڈی پی بھی ہے, اتنے اخراجات بھی ہیں, ہاں بالکل وہ یہ میں نے نہیں دی, خیر یہ تو حکومت نے دی ہیں. بالکل ٹھیک ہے کہ جہاں اتنا حکومت کے اتنے آپریشنل ایکسپینڈیچر ہے اس میں سے 3 ارب بہت پینٹ ہے. بالکل ٹھیک ہے, لیکن آپ کسٹوڈین ہیں نیشنل ایکسچیکر کے, تو کسٹوڈین جو ہوتا ہے وہ 3 ارب ہوں, 3 روپے ہوں, 300 ارب ہوں, 3000 ارب ہوں. کسٹوڈین تو کسٹوڈین ہے نا, اس کے اوپر تو ٹرسٹ ہوتا ہے لوگوں کا کہ وہ 1 روپے کا بھی غلط استعمال نہیں کرے گا. دیکھیں مجھے یاد ہے کہ امریکہ ایک دفعہ جنرل اسمبلی کا اجلاس تھا, مجھے ایگزیکٹ فگر تو نہیں پتا, جو افغانستان کے صدر تھے جس ہوٹل میں ٹھہرے تھے اس کا کرایہ پاکستان کے وزیر اعظم کے ہوٹل کے کرائے سے کوئی 4 گنا زیادہ تھا. تو یہ چیزیں جو ہیں آپ اس کو کہتے ہیں پینی وائز پاؤنڈ فول, تو ہم پینی وائز اور پاؤنڈ فول ہو گئے ہیں اور ہم معاشرے کو بھی اس طرف لے کے جا رہے ہیں. اگر ہم میگنانیمٹی اور بڑی چیزوں کو ٹرسٹ نہیں کریں اور اس قسم کے ایشوز کو لے کے آپ ایک نیا قضیہ کھڑیں گے, یہ بتائیں کس بھاؤ مل رہی ہے چینی, کیوں 40-45 روپے ان بلیک ملروں نے چینی کے اندر 40 روپے کا 40% کا اضافہ کیا. ہو از دا, پیسے کون کھا رہا ہے؟ کیا وہ 50-60 ارب روپیہ نہیں ہے؟ وائی آر یو ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ دیٹ؟ اب مجھے بتائیں آٹا جو تھا گندم کا ریٹ 1300 روپے من ہے, مارکیٹ میں 1400-1500 روپے من بک رہی ہے, کیوں بک رہی ہے؟ بالکل ٹھیک ہے. آپ مجھے بتائیں کہ جس کا بجٹ 16-17 ہزار روپے کا تھا اس کو 40% انفلیشن پڑ گئی ہے, اس کو آپ نے ذلیل و رسوا کر دیا ہے, اس کے بارے میں آپ بات کیوں نہیں کرتے؟ بالکل ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحبہ, رانا صاحب نے جو بات کی ہے ان کے بعد سے امپریشن یہ ڈرا ہو رہا ہے کہ یہ کوئی اتنا بڑا ایکسپینڈیچر نہیں ہے, یا کوئی اتنا بڑا لیکیج نہیں ہے پیسے کی کہ جس کے اوپر کوئی شور مچایا جائے. یہ بڑے بڑے ملکوں میں اس قسم کے خرچے ہوتے رہتے ہیں. رانا صاحب کا کہنا مجھے بڑا افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ بڑے بڑے ملک تو یہ خرچے کر سکتے ہیں, پاکستان ایسے خرچے نہیں کر سکتا. اور رانا صاحب ہر پیسے کا حساب دینا پڑتا ہے, اور میرا خیال ہے اگر ہم اس بات کے اوپر سوچنا شروع کر دیں تو بسم اللہ تو آپ اپنے گھر سے شروع کریں گے. ہمیں سب سے پہلے تو اپنے آپ کو, میں اگر اجازت دیں میں تو آپ کے درمیان بالکل نہیں بولی, اب آپ میری بھی صبر سے بات سن لیں. امپورٹنٹ یہ چیز ہے کہ سنس وی آر دا کسٹوڈینز, ہمیں ایک ایک پیسے کا حساب رکھنا چاہیے اور حساب کرنا چاہیے اور حساب دینا چاہیے اور حساب پوچھنا چاہیے. وجہ یہ ہے کہ آپ کا اور میرا پیسہ نہیں ہے, یہ قوم کا پیسہ ہے. اس قوم کے پیسے کو یہ عوام کا پیسہ ہے. آپ کا کیا خیال ہے حکومت پاکستان کہاں سے پیسہ لے کے آتی ہے؟ وہ عوام کا جو آپ ڈائریکٹ انڈائریکٹ ٹیکسیشن سے لگا کے ہمارے پاس آتا ہے. اس لیے ہر پیسے کو خرچ کرنے سے پہلے سوچنا چاہیے کہ کیا یہ جو میں پیسہ خرچ کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں, اس پیسے سے میری عوام کو کوئی فائدہ ہے, اور اگر فائدہ نہیں ہے تو پھر 10 دفعہ سوچنا چاہیے اس کو میں نے خرچ بھی کرنا ہے یا نہیں کرنا. اب آپ ان چیزوں کے اوپر تو ضرور حساب ہونا چاہیے. وجہ یہ ہم اپنے گھر سے حساب شروع کریں گے نا تو پھر اوروں کا حساب کریں گے. اگر میں اپنے گھر کا حساب نہ دوں تو پھر کسی اور کا حساب میں کیسے مانگوں گی؟
अगर मैं अपने घर ही ना ठीक रखूं तो मैं किसी और से कैसे पूछूंगी। इंपॉर्टेंट ये चीज़ है, जिन सम जो पैसों की बात कर रहे हैं, ये सिर्फ उन हुकूमतों का नहीं, सबका हिसाब इसी तरह होना चाहिए। आप अपनी प्राइवेट विजिट 10 दफ़ा करें, आप अपना प्राइवेट विजिट अपने पैसे खर्च करिए, हुकूमत के पैसे ना खर्च करिए, ना आवाम के पैसे खर्च करिए। अब आप मुझे बताइए कि जिस ज़माने में दिल के ऑपरेशन के लिए नवाज शरीफ साहब सवा महीना के दो कितने महीने वहाँ रहे थे इंग्लैंड में, एक तो पूरा PIA का जहाज़ जब गया था और फिर वापस उनको लेके भी आया था, वॉज दैट नॉट अ ड्रेन ऑन द एक्सचेकर? नंबर 2, व्हाट वाज एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट कि सारी काबीना भी साथ चली गई थी, काबीना को भी उधर ही बुला लिया गया था, तो कौन खर्चा उठा रहा था? हम कहाँ से हमारे, आप देखें ना इस वक्त आप कितने परेशान हैं कि गरीब आदमी कितना तंग और परेशान है, तो उस वक्त हमें कोई परेशानी नहीं थी गरीब आदमी के लिए। आपका क्या ख्याल है? उस वक्त दूध की नहरें बह रही थी पाकिस्तान के अंदर, उस वक्त हालात बहुत अच्छे थे, हालात तो ख़राब मुसलसल हो रहे थे, आपके सामने ही है ट्रेड डेफिसिट कहाँ से कहाँ पहुँच गया था, तब शोर और गुल मचा हुआ था। आपका फाइनेंस मिनिस्टर पाकिस्तान से दौड़ गया था, यानी उसने पाकिस्तान वापस आने का नाम ही नहीं लिया। किससे आप हिसाब लेते? और आज जब हम बात करते हैं तो आप एक दूसरे का हिसाब का खाक मट्टी लेनी है आप लोगों ने। यानी एक तरफ वो कहते हैं, आप उसकी बात कर रहे हैं कि जी ये तो आवाज़ जो है असेंबली में उठानी चाहिए और आपको भी उठानी चाहिए, कौन मना करता है? जाके पूछे ना नवाज शरीफ के बजाय ये कि जी नवाज शरीफ को अच्छा खाना मिले, आपको आवाज़ वहाँ ये मचानी चाहिए कि जी गरीब आदमी को अच्छा खाना मिलना चाहिए, हमारे लोगों को ये जो प्रॉब्लम्स है उसके लिए और सब्सिडी देनी चाहिए। दिस इज व्हाट वी शुड बी टॉकिंग अबाउट। आई टोटली एग्री विद यू। पर मकसद ये है कि जिन लोगों ने ये सारे पैसे ज़ाया किए उनसे क्या कोई पूछ कुछ नहीं होनी चाहिए? हर बंदे से पूछ कुछ होनी चाहिए, हर बंदे को हिसाब देना चाहिए। और मैं तो इस बात पे टोटली बिलीव करती हूँ कि जो काम हो रहा है वो बिल्कुल ठीक हो रहा है। Until and unless we make everybody accountable, आपका मुल्क कभी इंप्रूव ही नहीं कर सकता। ऑस्टेरिटी यानी एक तरफ आप कायदे आज़म का ये पाकिस्तान है जिसने जब पाकिस्तान बना था तो उसने कहा था चाय भी नहीं आपने पीनी, एक तरफ हम अरबों पैसे रुपए खर्च कर दें और हिसाब देने वाला कोई ना हो, और अगर हिसाब मांग लिया जाए तो आप नाराज़गी का इजहार करें, हिसाब ज़रूर दें, और सबसे बड़ी बात है हमसे भी मांगे। ये सिर्फ ये नहीं कि आप अपना हिसाब दें, हमें भी हिसाब देना पड़ेगा, हर चीज़ का हिसाब देना पड़ेगा। ये कौम का पैसा है, ये ऐसे नहीं ज़ाया होने देंगे हम। राजा साहब, क्या ये सवाल करना जो है, एक तरफ हम कहते हैं जी जमहूरियत होनी चाहिए, डेमोक्रेसी होनी चाहिए, तो डेमोक्रेसी में तो मिनट टू मिनट अकाउंट, आज जो मॉडर्न डेमोक्रेसी है वो 5 साल की अकाउंटेबिलिटी पे बिलीव नहीं करती है। जो वेस्टर्न डेमोक्रेसी वो तो मिनट टू मिनट अकाउंटेबिलिटी, यानी इस लम्हे हमारे हुक्मरान ने क्या किया, हम उससे मुहासबा करने के हक बजाने में इमरान खान हो, कोई भी XYZ हो, ये 3 अरब रुपए से जायद की अमाउंट ये सिर्फ 2 शख्सियात की है। इसमें राजा परवेज अशरफ और गिलानी साहब के जो दौरे हैं वो बाद में बताएगी हुकूमत के वो क्या है। तो क्या इस पे ये गैर ज़रूरी मौजू है, इस पे बात नहीं होनी चाहिए या होनी चाहिए? देखिए, इसमें एक और बड़ा इंपॉर्टेंट एलिमेंट है कि आप ज़रा वो टाइम देखें कि कितने दिन वो 124 कितने दिन आपने बताए थे, 9.5 माह मियाँ साहब बाहर थे और 264 दिन ज़रदारी साहब बाहर। अब 264 दिन इस कौम ने आपको एक पोर्टफोलियो दिया है, एक इज्जत दी है, काम करने के लिए दिया है। वो जो कायदे आज़म ने कहा था काम काम और बस काम, तो ये किस चीज़ का काम है कि 264 दिन आप मुल्क से बाहर, हाँ फॉरेन मिनिस्टर नहीं थे तो आपने क्यों नहीं लगाए थे फॉरेन मिनिस्टर? इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि फॉरेन ऑफिस अपनी जगह इंडिपेंडेंटली काम करता है, क्योंकि जो वज़ीर आज़म होता है वो खाली फॉरेन एक मिनिस्ट्री नहीं देखता, वो तो ओवरऑल पूरा मुल्क उसने देखना होता है। तो अगर उसका फोकस सिर्फ यही था फॉरेन ऑफिस की तरफ, तो देखिए बात यह है कि अकाउंटेबिलिटी इज़ मस्ट। जहाँ पे असूल की बात होगी, ये बात नहीं होगी कि पेनी वाइज इज़ और पाउंड फुलिश, नो नॉट एट ऑल। बात यह है कि अगर दुनिया की डेमोक्रेसीज़ की जब हम बात करते हैं कि जी देखिए वेस्टर्न वर्ल्ड में क्या वहाँ पे अकाउंटेबिलिटी नहीं होती? क्या वहाँ पे वहाँ के लीडर्स से नहीं पूछा जाता है बताइए आप कैसे ये इतनी शाखर्चियाँ कर रहे हैं? नॉट एट ऑल। इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, इस कौम को जागना चाहिए। हमें मसला ये हुआ कि कौम को लगा दिया कि जी कौम ने को तो मसला उसके अपने पेट का है, रोटी का है, लेकिन उसके साथ साथ कौम ने, अब यही वो बात है कि कौम पूछ रही है कि बताइए ये पिछले 10-12 साल में जो आपने इतनी 30,000 बिलियन की जो आपने बोरिंग की हुई है, ये बोरिंग कहाँ पे, क्या हमारे लिए की थी या क्या आपने बैरून मुल्क जाके अपने किकबैक्स वापस लेने थे? क्या बैरून मुल्क जाके आपने उन्हीं किकबैक से एसेट्स बनाने थे? क्या बैरून मुल्क जाके आपने लॉबिंग करनी थी? क्या देखिए जी ये चीज़ें अब खुल रही हैं। बैरून मुल्क जाने के पर्पसेस भी हमें नज़र आ रहे हैं। क्या बैरून मुल्क जाके बड़े बड़े स्टोर्स में आपने शॉपिंग करनी थी, वहाँ जाके रिक्रिएशन करना था?
تو یہی بات اب عوام کو دیکھنی چاہیے کہ جناب اگر کسی شخص کا اس ملک سے باہر کوئی انٹرسٹ ہے تو پھر عوام اس کو بالکل ووٹ دیتے وقت بھی سوچے کہ جناب یہ چند ماہ کی 1 سال کی 5 سال کی چھٹی پہ یہاں آتے ہیں اور حکمرانی کرتے ہیں اور پھر واپس جاتے ہیں. ڈیفینیٹلی آئی اسٹرانگلی سپورٹ یور دس پروگرام, اور یہ بہت اچھی بات ہے کہ آپ لوگوں میں اویئرنیس لا رہے ہیں کہ جناب یہ ہیں وہ شاخرچیاں. اس طریقے سے عوام, وہ پنجاب کا صاف پانی تو ہمیں ملا نہیں, وہ ہیلتھ کی فیسلٹی ہم نے دیکھ لی, یہ 3 کروڑ ٹپ تو دے سکتے ہیں لیکن 3 کروڑ میں یقین رکھیے امیر عباس کہ کم از کم 300 لوگوں کا علاج بہترین قسم کا ہو سکتا ہے. تو یہ باتیں اب دیکھنے کی ہیں اور ان کو سمجھنا بھی ہے. رائٹ جی, ایک بریک لیتے ہیں. بریک سے واپسی میں رانا صاحب سے اس پر ایک سوال کریں گے, اس کے بعد پھر سینٹ کی تبدیلی کے حوالے سے اپوزیشن اس وقت پوری طرح سے تیار ہو چکی ہے اور بظاہر نمبر گیم جو ہے وہ اپوزیشن کے حق میں ہے. نظر آ رہا ہے کہ صادق سنجرانی صاحب کا جانا ٹھہر گیا ہے. بریک کے بعد بریک کے بعد خوش آمدید. چیئرمین سینٹ کی تبدیلی تقریباً قریب ہے, لیکن اس سے پہلے میں ذرا آخری سوال کرنا چاہوں گا رانا محمد افضل صاحب سے, جو آج حکومت نے سابق حکومتوں کے سربراہوں کے اخراجات کی تفصیل رکھی بیرون ملک دوروں سے متعلق. رانا صاحب, نواز شریف صاحب نے اوسطاً جو برطانیہ میں ذاتی نوعیت کے دورے کیے وہ اوسطاً 5 دورے ہر سال میں کیے. ان کے بچے باہر تھے. عمران خان صاحب کے بھی دونوں بیٹے پاکستان سے باہر ہیں اور اگلے مہینے عمران خان صاحب کی حکومت کو 1 سال پورا ہو جائے گا, یعنی 1/5 گورنمنٹ گزر جائے گی. ابھی تک عمران خان صاحب نے بیرون ملک کوئی دورہ نہیں کیا. تو ایک فرق تو یہاں نظر آ رہا ہے نا کہ 1 سال گزر گیا, عمران خان صاحب نے برطانیہ اپنے بچوں سے ملاقات نہیں کی ہے. نواز شریف صاحب تو سال میں 5 دفعہ جاتے رہے. دیکھیں, یہ ان کا ذاتی معاملہ ہے. کچھ لوگ اپنی فیملی کو اہمیت دیتے ہیں, کچھ نہیں دیتے. یہ ان کی ذات کے ساتھ منسلک ہوتا ہے. ہم اس پہ کیوں تبصرہ کریں؟ تبصرہ کریں گے تو برا لگے گا. دیکھیں, میں ایک بات ضرور کرنا چاہتا ہوں. راجہ عامر صاحب کا مجھے بڑا احترام ہے. آپ ان کے بارے میں کہتے ہیں کہ جی یہ ایک لیگل اوپینین یا ایک لیگل شخصیت ہیں جی, اور میں مانتا ہوں کہ ان کا بہت ایکسپیرینس ہے. لیکن جب وہ سیاسی باتیں کرتے ہیں تو پھر میں یہ حق بجانب ہوں کہ کیا انہوں نے پی ٹی آئی جوائن کر لی ہے, کیا وہ نیب کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, تاکہ میں ان کی بات کو اس کے مطابق ریپرزینٹ کر سکوں. کیونکہ وہ لیگل ڈومین سے باہر نکل کے پولیٹیکل جب بات کرتے ہیں تو میں پھر ان کو احتراماً میں خاموش رہتا ہوں کہ مجھے نہیں پتا کہ میں نے ان کو کس پیرائے میں جواب دینا ہے. کچھ ایسی باتیں ہیں جو اپنے لیگل ڈومین سے وہ باہر کرتے ہیں. مجھے پتہ چل جائے کہ وہ کس پارٹی کو ریپرزینٹ کرتے ہیں تو میں اس کا بڑا اپروپریٹ جواب ضرور دینا چاہوں گا. تو جہاں تک ڈاکٹر راشد صاحب ہیں, ان کا بھی مجھے بڑا احترام ہے. وہ ایک پولیٹیکل پارٹی کی امپورٹنٹ رکن ہیں اور نواز شریف کے کھانے کے بارے میں بات کر رہی تھی. اب آپ اگر اتنی گھٹیا چیزوں پہ چلے جائیں گے کہ وہ گھر کا کھانا نہیں کھا سکتا, وہ کھانا زیادہ کھاتا ہے, وہ کھانا کم کھاتا ہے, خدا کے لیے آپ کو لوگوں نے اس لیے, آپ یو آر اے ڈاکٹر, اور آپ ڈاکٹر ہونے کی حیثیت سے آپ کو یہ پتہ ہوگا کہ مریض یا اس عمر میں 70 سال کی عمر میں بندے کو پرابلمز ہو سکتے ہیں. بندے کی چوائسز اگر ہوں اور ایک وزیر اعظم 3 دفعہ کا ہو اور اس کو آپ بار بار یہ کہیں کہ وہاں تو اور گل سڑ رہے ہیں مجرم, ان کے ساتھ آپ کمپیئر کر لیں, یہ کر لیں, وہ کر لیں, تو یہ چیزیں جو ہیں میں نے تو ایسی کوئی بات نہیں کی. میرا خیال ہے آپ نے رانا صاحب پتہ نہیں کیا بات سن رہے تھے. ہر بندے کا برا وقت. میرا خیال ہے آپ رانا صاحب آپ بھی دھیان سے سنا کریں کہ میں نے کیا بات کی. آپ کی پارٹی کر رہی ہے, ان کی مراد یہ ہوگی رانا صاحب کی کہ آپ کی پارٹی, مطلب یہ چھوٹی چھوٹی میری پارٹی کرتی ہوگی. جو بات میں نے کی آپ میری بات کا جواب دیجئے نا. میں نے بالکل سنا ہے, بات کر رہی ہوں حساب کتاب کی. ہر بندے کا حساب ہونا چاہیے. آپ کھانے کی بات کیا کر رہے ہیں؟ آپ میرے ساتھ, آپ ایک طرف مجھے ڈاکٹر بنا کے کھانے کا آپ میرے ساتھ, آپ نے نواز شریف کے کھانے کی بات کی, وہ کیوں اہم ہے آپ کے لیے؟ I have not said anything about his food. میں نے کوئی بات نہیں کی. آپ نے کھانے کی بات کی, بھی نہیں کیا کھانے کا. کیوں اہم ہے یہ آپ کے لیے کہ وہ کیا کھانا کھا رہے ہیں؟ آپ why are you saying something? لوگ پھر آپ کا کھانا ڈھونڈنا شروع کر دیں گے کہ آپ کون سا کھانا کھاتی ہیں. یہ تو پھر ٹیٹ فار ٹیٹ چلے گا, اور یہ آپ چاہتے ہیں تاکہ آپ کی توجہ جو لوگوں کی ہے وہ اصل معاملات سے ہٹی رہے. This is the problem with your government. I don't think so. You have a problem about hearing and your perception. There's something definitely wrong with your perception. میں حساب کتاب کی بات کر رہی ہوں کہ عوام کا جو پیسہ خرچ ہوا ہے اس کا سب کا حساب دینا پڑے گا. اور کیا بات میں نے کی کہ آپ غلط آگے سے پوائنٹ کر کے دیکھیں. I have not said anything at all, and don't
Don't ये say live show है, अभी something तो rewind and don't नहीं हो put सकेगा। words in my आप जज्बात mouth. I'm में- very sure about what I've said. हिसाब किताब अकाउंटेबिलिटी हर कोई वक्त चल रही जज्बाती बात होती नहीं है। मुझे तो आपका जज्बात कभी आते ऑडिटर जनरल चल रही है तो होनी चाहिए। एक इंटरनल ऑडिट होता है, एक एक्सटर्नल ऑडिट होता है। आपका इंटरनल ऑडिट हर वक्त चल रहा होता है, आपका ऑडिटर जनरल हर वक्त ऑडिट कर रहा होता है, आपका इंटरनल ऑडिट हो रहा होता है। और जो सियासी ऑडिट है वो अगर आप करेंगे तो बना लें कि हमारी ये उसके अंदर कौन सी चीज़ ज़्यादा अहम है, दौरे ज़्यादा अहम है या आवाम की बदहाली ज़्यादा अहम है, या हमने जो 300 डैम नहीं बनाया KPK में, या BRT जो हमने तबाह करके खैबर पख्तूनख्वा को खड़े ये ज़्यादा अहम है, उनमें कितना हुआ। तो ये जो आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट जो हम डिबेट करते हैं, मुझे उस पर एतराज़ है। मुझे अकाउंटेबिलिटी खामोशी और जिसकी आउट ऑफ बड़ा कॉन्टेक्स्ट खूबसूरत कौन सी डिबेट हो हो रही रही है। है? आवाम का पैसा है, उसकी डिबेट ना करें। हो आवाम जाएगी का पैसा है, जहाँ और खर्च इंसाफ हुआ भी उसका हो हिसाब जाएगा, देना पड़ेगा। लेकिन ड्रामेबाजी नहीं कोई बात होगी। ऐसी गलत बात नहीं कही ना। अच्छा, वैसे आपने राणा साहब जो मियां कोई ड्रामा साहब नहीं कर रहा, ड्रामा तो करें। आप कर रहे हैं इस वक्त। मियां साहब के खाने का जो मैंने आपने तो सवाल मना किया नहीं किया करें, मैं तो बोल रहा हूँ कि ये गैर अहम है, राणा साहब जो मियां आपके साहब लिए के अहम है। मियां करें। साहब जो मियां साहब के खाने की आपने बात की है, तो चूंकि डॉक्टर साहब हमारे साथ मौजूद है, तो मैं जरा डॉक्टर साहबा से जी। डॉक्टर साहब आपसे PTI के नुमाइंदा की हैसियत से नहीं, एक डॉक्टर की हैसियत से सवाल करना चाहूंगा आपसे। एक एडवाइस करें आप बतौर डॉक्टर कि मियां साहब की बीमारियों के मुतालिक जो कुछ रिपोर्ट सामने आई है अब तक, मियां साहब को किस किस्म का खाना जो है वो प्रिस्क्राइब होना चाहिए? एडवाइस क्या होगी मियां साहब के लिए? बतौर डॉक्टर आपसे पूछ रहा हूँ। देखिए जी, ही इज अ डायबिटिक। अगर डायबिटिक है तो ही नीड्स अ डायबिटिक डाइट, और तो कोई ऐसी बात नहीं है। उनकी मर्जी और है यार, diabetic diet वो कोई ऐसी जैसा मुश्किल मर्जी बात खाएं, नहीं है। आपको क्या है। तो खाए ना खाए, मैं तो मुफ्त मशवरा लेके दे रहा हूँ आपको। मतलब डॉक्टर अगर आप साहब से। बतौर मरीज की बात कर रहे हैं तो मैं तो बतौर मरीज बता रही हूँ कि उनको क्या खाना चाहिए। लेकिन उनकी हमारे से तो ज़्यादा फिक्र उनकी बच्ची को है कि उनको शायद खाना सही नहीं मिल रहा। हमने तो खाने का जिक्र ही नहीं किया। अगर शोर मचा रही है तो उनकी बेटी शोर मचा रही है। वो जो आपकी रानी साहिबा हैं, वो रोज़ाना फरमा रही होती हैं मेरे अब्बू को खाना ठीक नहीं मिल रहा, वो इसलिए- मेरे अब्बू का घर से खाना बनना चाहिए। हमने तो वो जिक्र डॉक्टर भी नहीं साहब किया इसलिए खाने का। क्योंकि देखें ना, हाँ, उनका उनको परेशानी लगी पहले हुई है। मियां मैं साहब का- बतौर डॉक्टर बता रही हूँ आपको कि ही शुड बी ऑन अ डायबिटिक डाइट। सही है। बिकॉज वो डायबिटिक है, इसलिए लेकिन उनका डॉक्टर साहब, लो कार्बोहाइड्रेट पहले- डाइट होगा। बता दीजिए, मैं डिटेल बता दी। पहले मियां साहब का जो खाना है वो चूंकि घर से आता था, तो मियां साहब की चॉइस का मेन्यू होता होगा। वो सब्जी खाना चाहते हैं, वो करेला गोश्त खाना चाहते हैं, वो फलियां गोश्त खाना चाहते हैं, तो वो जो उनकी पसंद थी। लेकिन अब आपकी हुकूमत ने कहा नहीं जी, मियां साहब को जेल का खाना खिलाया जाएगा। उस पर मरियम बीबी को तशवीश ये है कि कहीं जेल के खाने में खुदा ना खास्ता मियां साहब के लिए कुछ मिला ना दिया जाए और मियां साहब को कोई नुकसान, ये उन्होंने तशवीश जाहिर की है। अब इसमें जमानत तो हुकूमत नहीं दे रही है ना कि जो जेल का खाना जो है वो बिल्कुल वैसे ही होगा जैसे खाना हम खाते हैं, उस खाने में कुछ ऐसा नहीं होगा। देखिए, मकसद ये है कि खाना जो मिलता है जेल के अंदर, उसमें क्यों खुदा ना खास्ता कोई मिलाएगा। हमें तो ज़्यादा फिक्र पड़ी होनी चाहिए बाहर से जो खाना आता है, ये ना हो कि उसमें कोई गड़बड़ हो जाए। फिर क्या करेंगे हम, फिर किस तरह जिम्मेदारी उठाएंगे। इसलिए मेरा ख्याल है एज अ प्रिजनर आप ये तो भूलिए ना कि वो जेल में बतौर कैदी हैं, और अगर वो जेल में कैदी हैं तो कैदियों के ऊपर कुछ रूल्स और रेगुलेशंस भी ना, ये तो नहीं कि जस्ट बिकॉज ही इज़ बीन द प्राइम मिनिस्टर ऑफ दिस कंट्री और इसलिए उनको खाना जो है उनका घर से आना चाहिए। इस तरह तो बाकी सारे कैदी जो हैं उनका भी खाना घर से आना चाहिए। अब आया जहाँ तक उनका कि जी खाना जो है उनका इज इट अकॉर्डिंग टू हिज नीड्स एंड रिक्वायरमेंट, आई एश्योर यू बिल्कुल उनकी नीड्स और रिक्वायरमेंट के मुताबिक है। मरियम नवाज साहिबा को मरियम साहिबा का जो जिक्र हो रहा है, तो जी मरियम साहिबा का जो जिक्र हुआ है, तो मरियम साहिबा को एवन फील्ड रेफरेंस में मरियम साहिबा ने जो दस्तावेजात जमा करवाई थी उनके बारे में ये था कि वो जाली दस्तावेजात हैं, जाली ट्रस्ट डीड है, वो फोर्ज्ड डॉक्यूमेंट हो सकता है, वो टेम्पर्ड डॉक्यूमेंट हो सकता है। तो उस पर मरियम साहिबा को 19 जुलाई को एहतसाब अदालत ने राजा आमिर अब्बास साहब तलब कर लिया। एक तो अगर आप राना साहब को रिस्पॉन्ड करना चाहें जो उन्होंने राना साहब आपके बारे में कहा है, और मरियम साहब बहुत नफीस आदमी हैं, बहुत लर्नेड आदमी हैं। मेरी सिर्फ ये रिक्वेस्ट होगी कि इस मुल्क में अगर आप किसी सियासी लीडर को या किसी को एनालाइज करते हैं तो उसके लिए ज़रूरत नहीं और ये नेसेसरी नहीं कि आपका ताल्लुक किसी सियासी पार्टी से हो। एज एन इंडिपेंडेंट पाकिस्तानी, हर पाकिस्तानी का ये राइट है कि वो एनालिसिस करे कि उसके जो लीडरान्स हैं, उसकी जो सियासी पार्टीज़ हैं, वो किस रुख पे जा रही हैं और वो किस तरीके से डिलीवरेंस दे रही हैं और क्या उनकी डिलीवरी है। इट्स नॉट नेसेसरी, मेरा ज़ाती
ذاتی طور پہ کسی سیاسی پارٹی سے کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں ہے. کوئی باقاعدہ رکنیت تو کسی جماعت کی آپ کی نہیں ہے. ایگزیکٹلی. ناؤ کمنگ ٹو دس، یہ جو کیس ہے آپ کے علم میں ہوگا کہ جب سپریم کورٹ آف پاکستان میں یہ کیس چلا تھا، سپریم کورٹ نے نیب کو یہ بھجوائے تھے کیسز اور فائلز، تو انہوں نے کہا تھا کہ اگر ڈیورنگ ٹرائل آف دا کورٹ کوئی ایسا ڈاکیومنٹ آتا ہے کہ جس کے بارے میں یہ چیز ثابت ہوتی ہے کہ یہ فالس ہے، فیبریکیٹڈ ہے اور فورجڈ ہے، اور اگر ایسی چیز آتی ہے تو اس کی علیحدہ سے کارروائی ہوگی. اب مریم بی بی کا جب ایون فیلڈ کا کیس سیٹل ہو گیا تو انہوں نے اس چیپٹر کو علیحدہ کر دیا تھا، اس کا چارج بھی علیحدہ فریم کرنا تھا. شروع میں ایک چارج فریم ہو گیا تھا تو انہوں نے اعتراض کیا تھا کہ نہیں، یہ چارج اکٹھا فریم نہیں ہو سکتا، یہ ایک علیحدہ سے کرائم ہے. اب یہ جو ہے یہ فورجری کرنا اور پھر فورجری کر کے کوئی ایسا ٹائٹل ڈیڈ بنانا اور پھر اسے عدالت میں استعمال کرنا، ہمارے پاکستان پینل کوڈ کے سیکشن 466 ہے اور 467 ہے، 471 ہے، اس کے تحت یہ ہوگا کہ ان کو چارج فریم ہوگا، پھر ایویڈنس آئے گا، پھر مریم بی بی کو موقع دیا جائے گا کہ وہ اس کو کراس کرے، اپنا ڈیفنس لے کے آئیں، اور اگر عدالت یہ ایک علیحدہ کیس ہوگا، علیحدہ ایگزیکٹلی انٹائرلی. اس میں کیا سزا ہو سکتی ہے؟ اس میں جو 7 سال تک ایک سیکشن میں ہو سکتی ہے، اچھا. اور 467 میں ایون لائف امپریزنمنٹ ہے یا 10 ایئرس کی سزا ہے. 7 سال تو پہلے سزا ہوئی بھی تھی مریم بی بی کو. وہ ان کو نیب کے کرپشن اینڈ کرپٹ پریکٹس میں ابیٹمنٹ کی اور اس میں ہوئی تھی. جی، تو اس میں بھی کافی سیریس اس کے ہیں، خاص کر جہاں پہ ٹائٹل ڈیڈز اور اس قسم کی چیزیں بنتی ہیں اور وہ اگر عدالت میں استعمال کی جاتی ہیں اور عدالت اس نتیجے پہ پہنچتی ہے کہ ہمارے ساتھ کوئی فورجری کرنے کی کوشش کی گئی ہے تو اٹس اے سیریس اوفینس. اس کا پورا ٹرائل چلے گا اور اس میں بھی اریسٹ بھی ہو سکتی ہیں، اس دوران وہ اریسٹ ہو سکتی ہیں، پھر انہیں بیل لینی پڑے گی. لیکن وہ اسی حل میں باہر تو ویسے بھی نہیں جا سکتی. لیکن یہ نان بیلیبل اوفینس ہے، اچھا، یہ اب نیب کی طرح کا اوفینس نہیں ہے. اس میں انہیں پھر اریسٹ کیا جائے گا کیونکہ یہ پاکستان پینل کوڈ جب لگتا ہے اور وہ نان بیلیبل ہو تو آپ کو ایک دفعہ اریسٹ کر کے پھر ضمانت. جی رانا صاحب، یہ تو ایک اور خطرے کی گھنٹی آج بج گئی ہے مریم بی بی کے لیے. تو یہ میں صرف پوچھنا چاہوں گا کہ یہ بھی ارشد ملک صاحب کی عدالت میں کیس جائے گا یا کہیں؟ یہ میرا خیال بشیر صاحب کی، یہ بشیر صاحب کے کورٹ میں ہے، بشیر صاحب کے. میرا راجہ صاحب سے سوال ہے کہ ارشد ملک صاحب کی عدالت میں جائے گا یہ کیس؟ رانا صاحب، یہ بشیر صاحب کی کورٹ میں ایون فیلڈ کا جو کیس چلا تھا، وہی جو جس طرح کی وہ عدالت ہے جائے گا. نہیں چلے، اللہ خیر کرے گا، کا مقابلہ انشاءاللہ کریں گے. صرف اللہ خیر کرے گا. جی میں تو وکیل نہیں ہوں، انشاءاللہ ہمارے وکیل جو ہیں وہ ہر مشکل کا مقابلہ انشاءاللہ کریں گے. صرف ان کو ایک ہی فیملی میں بھی کوئی اور نہیں، اور پاکستان کی خدمت کی، اور جو نتھو خیرے کھا پی کے ہاتھ صاف کر کے چلے گئے. عقل مند دشمن جو ہے وہ ایک جاہل دوست سے بہتر ہوتا ہے. تو یہ جو جاہل ہمیں ٹکر گئے ہیں جنہوں نے پاکستان کی معیشت تباہ کر دی ہے، انہوں نے چوری نہیں کی، انہوں نے لٹوا دیا ہے، انہوں نے بیڑا غرق ضرور کر دیا لیکن ابھی تک چوری ان کی ثابت نہیں ہوئی. اس لیے ان کا جو انہوں نے جتنا بھی نقصان کیا ہے وہ قابل قبول ہے، اور باقی چیزیں ٹھیک ہے. اللہ خیر کرنا. جی ڈاکٹر صاحب، عمران خان صاحب نے ابھی چوری نہیں کیا بقول رانا صاحب، لیکن ویسے ملک کا آپ نے بیڑا غرق کر دیا معیشت کا، تو آپ نے ویسے ہی ملک کو اتنا نقصان پہنچا دیا ہے، چوری کرنے کی کیا ضرورت اب آپ کو رہ گی؟ بات میرا خیال سب سے اہم چیز تو امیر عباس صاحب ہے کہ پہلے تو یہ بات تو وہ مان گئے ہیں کہ عمران خان نے تو چوری نہیں کی، پہلے باقی والے جو وہ چوری کرتے رہے. اور آپ دیکھ لیجئے کہ اگر کوئی ملک کبھی بھی ترقی کرے گا تو اف یو گو انٹو دی ہسٹری آف دی ورلڈ، انہی ملکوں نے ترقی کی ہے جن ملکوں کے اندر سب سے پہلے آپ نے کرپشن ختم کی. اور یہ جو سارے الزام لگے، یہ آپ عمران خان کی حکومت پہ تو نہ لگائیے نا. یہ اگر پاناما لیکس نکلا اور اس کے بعد یہ کیس نیب کے چلے، یہ نیب آپ کی بنائی ہوئی تھی، ہم نے تو بنائی نہیں تھی. اور اس کے اندر اگر وہ وقت مجھے تو بھولا نہیں ہے جب میں کورٹ میں جا کے کھڑی ہوئی تھی الیکشن کمیشن کے اندر، تو میرے ساتھ پیپل پارٹی والے بھی کھڑے تھے، کھوسا صاحب بھی میرے ساتھ ہی گئے تھے. یہ اچانک جو آپ لوگوں کو دوستی سامنے آئی ہے وہ تو صرف اس لیے آ گئی کہ اس وقت ضرورت وقت یہ ہے کہ آپ دونوں آپس میں دوستی کر لیں تاکہ آپ کا حساب کتاب نہ ہو. خالی اسی بات پہ پروگرام کو ختم کرتے ہیں کہ بڑی اچھی مثال انہوں نے دی ہے کہ ایک احتساب ضرور کریں، کرپشن کے خلاف جنگ ضرور لڑیں، لیکن ٹرین کو روکیں نہیں. ٹرین کو روکیں گے تو تمام مسافر جو ٹرین میں سوار ہوں گے وہ منزل پر پہنچ نہیں پائیں گے. ضرور کریں احتساب، لیکن ملک کی اکانومی کو بھی ساتھ لے کر چلیں. بہت شکریہ تمام مہمانوں کا، آپ سے ملاقات ہوگی کل.
सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।